बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। जुम्मा 24 अक्टूबर 2025 का आगाज हो चुका है। नाज़रीन किराम, एक जानिब तो भारत की तरफ से भारत की मिलिट्री लीडरशिप और वजीर दिफा उनकी तरफ से ऑपरेशन सिंदूर का ढिंडोरा एक मरतबा फिर से पीटा जाना, इस जानिब एक बहुत क्लियर इंडिकेशन है कि भारत इस वक्त एक बहुत बड़ा एडवेंचर प्लान कर रहा है और इस सब के अंदर उस एडवेंचर को मिस एडवेंचर में कन्वर्ट करने के लिए पाकिस्तान की तीनों फोर्सेस जो हैं, एयरफोर्स, नेवी और आर्मी, वो तैयार बैठे हैं। लेकिन ये मामला तशवीशनाक है। इससे भी बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट ये है कि नरेंद्र मोदी पर कातिलाना हमला, इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन अपडेट्स हैं। इंडियन मीडिया इस वक्त क्या रिपोर्ट कर रहा है, और नरेंद्र मोदी ने चाइना में जो SCO समिट अटेंड किया, उस समिट के बाद नरेंद्र मोदी किसी भी समिट में दुनिया भर में उसने शिरकत नहीं की, चाहे वो ब्रिक्स का इजलास हो, चाहे वो इसके अलावा UN जनरल असेंबली का इजलास हो, और अब मलेशिया में होने वाला आसियान का जो समिट है उसे भी नरेंद्र मोदी ने स्किप करने का फैसला किया है। नरेंद्र मोदी यूजुअली ऐसा नहीं करता, और इस हवाले से कुछ स्पेकुलेशंस हैं कि नरेंद्र मोदी के ऊपर, और ये स्पेकुलेशंस हमारी तरफ से सामने नहीं आ रही बल्कि ये खुद इनका अपना इंडियन मीडिया और प्रो मोदी मीडिया जो है वो ये स्पेकुलेशन सामने ला रहा है। और इस कातलाना हमले का इल्जाम जिस पर लग रहा है ना, वो और ज्यादा तशवीशनाक और मैं समझता हूं कि अलार्मिंग है। ये दोनों डेवलपमेंट्स डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखिएगा, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, अब जरा दो तीन चीजें हैं जिन्हें समझ लेते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अहम तरीन नुकता तो यह है नाज़रीन इकराम कि भारत इस वक्त ऑपरेशन सिंदूर 2.0 लॉन्च करने की तैयारी में मसरूफ है। अलबत्ता इवन डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने नरेंद्र मोदी को यह बात कही कि भाई सिंदूर 2.0 या फिर पाकिस्तान के साथ दोबारा जंग ना करो, और स्पेसिफिकली ये लेटेस्ट कॉल जो है उसके ऊपर कहा गया। अच्छा, देयर इज अ रीजन कि वाई पाकिस्तान की लीडरशिप को इस तरह की बात डोनाल्ड ट्रंप ने नहीं कही कि आपने इंडिया के साथ दोबारा जंग नहीं करनी। उसकी वजह यह है क्योंकि ट्रंप को और CIA को पता है कि पाकिस्तान को दोबारा जंग की जरूरत नहीं है और ये नहीं करेंगे, लेकिन अगर जंग लॉन्च की तो वो इंडिया ही करेगा, इसका आलमी बिरादरी को इदराक है। लेकिन अब नरेंद्र मोदी एक जवाब ढूंढ रहा है, एक प्रीटेक्स्ट ढूंढ रहा है, और उसको जवाब बनाकर किसी वाक़े को, किसी फॉल्स फ्लैग को पाकिस्तान के खिलाफ जंग करना चाहता है। अब राजनाथ सिंह जो है नाज़रीन इकराम, उसने एक मरतबा फिर एक स्टेटमेंट दे दी है, और उसकी जो स्टेटमेंट है आई थिंक कि ये भी प्रोवोकेशंस में ही आती है, इश्ताल दिलाने के लिए भी ये स्टेटमेंट सामने आई है, और इस स्टेटमेंट की कुछ अंडरलाइंग मैसेजेस भी हैं। अब कहता क्या है, पहले ये कहता है कि पाकिस्तान गिवन गुड डोज ड्यूरिंग ऑपरेशन सिंदूर, और पाकिस्तान जो है उसे हमने बहुत अच्छा डोज दिया सिंदूर ऑपरेशन के दौरान, और पाकिस्तान अब इंडिया के खिलाफ कुछ भी करने से पहले 100 मरतबा सोचेगा। फिर इसने एक मरतबा फिर वही बात की जो इसने 3-4 हफ्ते पहले की थी, नरेंद्र मोदी ने INS विक्रांत पर खड़े होकर की थी कि जी राजनाथ ने नेवी की जो डेटरेंट पॉलिसी है, यानी जो इंडियन नेवी की डेटरेंस है, जंग के अंदर मुकाबला करने की जो सलाहियत है, उसकी बहुत ज़्यादा एक मरतबा फिर तारीफ की। फिर इसके साथ ही साथ इसने कहा कि जो ऑपरेशन सिंदूर है उसने एक ग्लोबल मैसेज दिया पूरी दुनिया को कि इंडिया जो है वो हर चैलेंज जो है उसका मुकाबला करने के लिए तैयार है। और ये नेवल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में जाकर राजनाथ सिंह ने ये स्टेटमेंट दी है, तो इसको आप जहन में रखना है कि नरेंद्र मोदी ने भी दिवाली पर INS विक्रांत पर चढ़ के ही क्यों खिताब किया, क्यों ये नेवी का जिक्र बार बार कर रहे हैं, क्योंकि इस मरतबा एयरफोर्स के तो हाथ खड़े हैं, और इंडियन एयरफोर्स की ना अहली, इंडियन एयरफोर्स की इनकॉम्पिटेंसी तो पूरी दुनिया पर वाज़ेह हो चुकी है। फिर इसने कहा है कि जी ऑपरेशन सिंदूर शैटर्ड पाकिस्तान और इट हैजंट स्टिल फॉरगॉटन द पेन, कि ऑपरेशन सिंदूर जो है उसने पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया, और पाकिस्तान अभी तक ऑपरेशन सिंदूर का जो दर्द है उसे नहीं भूल सका। अलबत्ता ये सिर्फ और सिर्फ एक तो अपने मुल्क के अंदर नैरेटिव बिल्डिंग का काम कर रहे हैं कि पूरी दुनिया देखिए, मैं एज अ पाकिस्तानी कहूंगा हम जीते, इंडियंस एज एन इंडियन कहेंगे वो जीते। नॉर्मली आप क्या करते हैं ऐसे हालात के अंदर कि आप इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स को देखते हैं, पूरी दुनिया, अमरीकी सदर से लेकर दुनिया भर का मीडिया, जिस तरह का भी मीडिया आउटलेट है, ये दुनिया का जो भी डिफेंस ऑब्जर्वर है, सब ये कहते हैं कि पाकिस्तान फतह हुआ, पाकिस्तान जीता। एंड आई
think that should be enough کہ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ پاکستان نے کلیئر وکٹری حاصل کی. اب ذرا آ جاتے ہیں ناظرین کرام جو اس سے بھی زیادہ تشویشناک ڈیولپمنٹ ہے نریندر مودی کے حوالے سے. اب انڈیا کے وہ اکاؤنٹس جو کہ بی جے پی کے پرو اکاؤنٹس ہیں اینڈ دیٹ میڈیا جو کہ بی جے پی کا پرو میڈیا ہے وہ کچھ سوالات اٹھا رہا ہے, اور وہ سوالات جو ہیں وہ جینون بھی ہیں, اور انہوں نے جو کڑیوں سے کڑیاں ملائی ہیں ان سے سمجھ بھی آتی ہے. نریندر مودی از ون آف دوز لیڈرز ہو لوز لائم لائٹ, جو پوری دنیا کے اندر جانا, لیڈرز کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, وہ G7 سمٹ ہو, وہ یو این جنرل اسمبلی ہو, وہ ایس سی او, ایون آپ دیکھیں نا بیجنگ کے ایس سی او سمٹ پہ منہ اٹھا کے چلا گیا. اور البتہ بعد میں بیجنگ نے یعنی کہ چائنا نے جو انویٹیشن ہے پریڈ کا وہ نریندر مودی کو نہیں دیا. اب ایون یہ بھی اس میں اسپیکولیشنز انڈین میڈیا کہہ رہا ہے کہ نریندر مودی کو پریڈ کا انویٹیشن تھا لیکن نریندر مودی نے خود اوائڈ کیا, اور فوری طور پر ایس سی او سمٹ ختم ہوتے ہی نریندر مودی واپس انڈیا آ گیا. اب نریندر مودی جو ہے ناظرین کرام اس نے 2 مہینے پہلے ایس سی او سمٹ جو چائنا میں اٹینڈ کیا اس کے بعد سے نریندر مودی نہ برکس کے اجلاس میں گیا, نہ نریندر مودی یو این جنرل اسمبلی کا جو اجلاس ہے جو کہ نیو یارک میں ہوتا ہے وہاں پر گیا. اور اب نریندر مودی جو ہے ناظرین کرام وہ آسیان کا جو ایک سمٹ ہونے جا رہا ہے ملیشیا میں, آسیان ممالک کا, دس از اندر آرگنائزیشن, اس سمٹ کو بھی نریندر مودی ہیز ڈیسائیڈڈ کہ وہ اسکپ کرے گا. اب اس میں یہ بتایا جا رہا ہے ناظرین کرام کہ ایون اب یہ راکیش کشور ایک انڈین بڑا پرو اکاؤنٹ ہے ان کا, وہ کہتا ہے could this be a security threat which raw and intelligence is aware of, کیا یہ کوئی بہت بڑا سیکیورٹی تھریٹ ہے جس کا ہماری انٹیلیجنس کو اور را کو پتا ہے, کیونکہ نریندر مودی جو ہے وہ یوزلی اور کوئی سمٹ مس کرے نہ کرے آسیان کا سمٹ اور یو این جنرل اسمبلی جو ہے اس کے سیشنز کو وہ مس نہیں کرتا. اب جی ایک مرتبہ پھر خبر آ رہی ہے کہ جی انڈیا جو ہے اس نے یہ بتا دیا ہے کہ آسیان کا جو سمٹ ہے اسے نریندر مودی ورچولی ایڈریس کرے گا, ملیشیا نہیں جائے گا, اور جے شنکر جو ہے وہ جائے گا. اب یہ جو ہائی لیول سیشن ہے اس میں ایون یہ بات کی جا رہی تھی کہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بھی آئے گا, اور یہاں پر ملاقات جو ہے وہ ہو سکتی ہے, وہ جو یعنی ایک ٹینشنز تھی نا وہ ٹینشنز بھی کم کی جا سکتی ہیں امریکہ اور اس کے ساتھ انڈیا کے درمیان. اچھا اس میں ایک تھیوری تو یہ ہے کہ نریندر مودی از اوائڈنگ ٹرمپ اینڈ انٹرنیشنل اٹینشن, کیونکہ یو این جی اے پہ جاتا تو شاید سائڈ لائنز پہ ٹرمپ سے ملنا پڑتا, اور ٹرمپ جو ہے اس نے نریندر مودی کو گھیرو ڈال دینا ہے, اور پتہ نہیں وہ جنگ کے حوالے سے کیا بات کرے, ٹرمپ پتہ نہیں ٹریڈ کے حوالے سے کیا بات کرے, نریندر مودی کو ویسے وہ ایکسپوز کر دیتا ہے. لیکن اس میں انٹری ہوتی ہے ٹیکٹیکل ٹریبیون اور دیگر آؤٹ لیٹس کی جو کہ بہت تشویشناک باتیں بتا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں ناظرین کرام کہ ایون ڈیورنگ دا ایس سی او سمٹ امریکہ کے پاس بھی یہ خبر پہنچی کہ ایک گاڑی کے اندر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ نریندر مودی نے ایک انتہائی خفیہ میٹنگ کی. اب اس خفیہ میٹنگ کے حوالے سے بازگشت کیوں چل رہی ہے, اس خفیہ میٹنگ کو کیوں ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے؟ نارملی اس طرح کی ملاقاتیں ایسی لوکیشنز پر اس لیے کی جاتی تاکہ بگنگ ڈیوائسز نہ ہوں, کسی ملک کو نہ پتہ چلے. ایون چائنا جو ہے وہ کمپلیٹلی اس پہ ٹرسٹ انڈیا تو نہیں کرتا, رشیا تو کرتا ہوگا یا نہیں کرتا ہوگا وہ ایک الگ سٹوری ہے. تو ایک خفیہ میٹنگ بھی کی, اور اس میں اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایون اب آپ انٹرسٹنگلی دیکھیں کہ انڈین گورنمنٹ لیڈ اور ان سے ایسوسیٹڈ بی جے پی ایسوسیٹڈ جو ڈیجیٹل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ایز پر ٹیکٹیکل ٹریبیون نے یہ خبر دی کہ انڈیا کی گورنمنٹ کے اور نریندر مودی کے قریب اور اس کے حامی سمجھے جانے والے سوشل میڈیا ہینڈلز جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سی آئی اے کا ایک پلاٹ تھا کہ وہ مبینہ طور پر رپورٹڈلی نریندر مودی کو اساسینیٹ کر دے امریکہ ڈیورنگ ایس سی او سمٹ, کیونکہ ٹرمپ کو بہت غصہ تھا اور نریندر مودی بہت زیادہ پرابلمز کریٹ کر رہا تھا انٹرنیشنلی, اور گلوبل ورلڈ آرڈر جو ہے وہ اس کے والے اور دیگر وہی ساری چیزیں. اب آئی پرسنلی تھنک کہ اس میں سیکیورٹی کوئی کنسرن ہے یا نہیں ہے وہ ایک بالکل الگ چیز ہے, لیکن ایک چیز تو یہ ہے کہ یہ شاید نریندر مودی کی امپورٹنس کو دوبارہ سے بڑھانے کے لیے کہ بہت بڑا یہ چیز ہے اور امریکہ جو ہے وہ بھی مروانا چاہتا ہے مودی کو, شاید اس طرح کا کوئی نیریٹو بنا کے یہ اپنا فائدہ لینا چاہتے ہیں یا واٹس ایور. بٹ دس از سم تھنگ وچ از ویری الارمنگ کہ یہ نریندر مودی جو ہے وہ اپنے ملک سے نکل ہی نہیں رہا, وہ بائی ایئر ٹریول جو ہے اسے غالباً اوائڈ کر رہا ہے, یا اس ملک کے اندر بھی انہیں سیکیورٹی اور اس پہ شاید پھر را جو ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے اسے روکا ہے. اسپیکولیشنز بڑھتی جا رہی ہیں انڈیا کے اندر, اینڈ ایون جو بی جے پی کا اپنا سوشل میڈیا ہے وہ یہ باتیں